बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप ये रिकॉर्डिंग सुने। अस्सलाम वालेकुम सिस्टर, कैसी हैं आप? आपने ना वो टेक वाले चैनल पे वीडियो डाली थी ना कि होम टूर वाली वीडियोस जो हैं वो बहुत वायरल जाते हैं, और मैंने फ्राइडे वाले दिन ना अपने होम टूर की वीडियो डाली थी, आपने देखी भी थी। तो माशाल्लाह से बड़ा प्यार दिया उस पर मुझे ऑडियंस ने, और मैं आपके ना बहुत शुक्रगुजार हूँ। मैंने कहा आपको थैंक यू बोलती हूँ कि आपने मुझे बहुत अच्छा आइडिया दिया, और उसके माशाल्लाह से ना जो व्यूज़ हैं वो भी बहुत अच्छे जा रहे हैं, आप देख सकती हैं जाके। थैंक यू सो मच। उस पर ना मुझे वॉच टाइम भी बहुत अच्छा मिला है माशाल्लाह से माशाल्लाह, और जो है सब्सक्राइबर्स भी बहुत अच्छे आए हैं। उसके ऊपर मेरे ज़्यादा सब्सक्राइबर बने हैं, वरना 2 महीने से पीछे मैं मेहनत कर रही थी, ना तो किसी वीडियो पे इतने व्यूज़ आए थे, ना ही मुझे ना मेरे जो है सब्सक्राइबर इंक्रीज़ हो रहे थे। तो माशाल्लाह से इस वीडियोस पे बहुत आई हैं, दिल खुश हो गया। अल्लाह ताला आपको भी बहुत खुश रखे, और अल्लाह ताला आपके लिए बहुत ज़्यादा आसानियाँ पैदा करे, आपके बच्चों के लिए भी, और आपको बहुत ज़्यादा खुशियाँ अता करें, और हमें और तमाम जो यूट्यूबर्स हैं, जो छोटे यूट्यूबर्स हैं मेरी तरह, उन सबको भी कामयाब करें, आमीन। अस्सलामुअलैकुम माय डियर क्वींस, कैसी हैं आप सभी लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगी और अल्लाह ताला की नेमतों, रहमतों और बरकतों को खूब इंजॉय कर रही होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और हर हाल में अल्लाह पाक की बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। और सबसे पहले मैं आप सबका बहुत दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, क्योंकि मैंने आप लोगों को जो होम टूर वीडियो के बारे में बताया था उस पर आप लोगों ने मुझे बहुत ज़्यादा प्यार भी दिया, और सबसे ज़्यादा खुशी की बात यह है कि आप में से बहुत सी बहनों ने इस पर अमल भी किया। और जब मैं देखती हूँ ना कि आप लोग सिर्फ वीडियो देख नहीं रही बल्कि उससे सीख कर काम भी कर रही हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब भी हो रही हैं, तो यकीन करें यही मेरे लिए सबसे बड़ी खुशी की बात होती है। और मेरा इस चैनल पर आपको पता है कि सबसे बड़ा मकसद भी यही है कि अगर मेरी एक वीडियो देखकर आप में से कोई एक बहन भी कामयाब हो गई तो यही मेरे लिए सबसे बड़ी कामयाबी होगी। तो जैसा कि आपने वॉइस सुनी है, ये हमारी एक बहुत प्यारी सी सब्सक्राइबर हैं और काफ़ी अरसे से ये अपने चैनल पर काम कर रही थी, लेकिन जब इन्होंने मेरी वीडियो देखी जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि एक वीडियो जो है वो आपके चैनल की तकदीर बदल सकती है, तो आप अगर होम टूर की अच्छी सी वीडियो बना लेते हैं तो वही आपके चैनल को सारा वॉच टाइम भी पूरा कर देती है, 4000 घंटे, और 1000 सब्सक्राइबर भी पूरे कर देती है। तो बिल्कुल माशाल्लाह से उन्होंने इतनी कोई अच्छी वीडियो बनाई है। हालांकि जिस तरह से मिडिल क्लास हाउसवाइफ का घर होता है उसी तरह से उनका घर था, लेकिन उन्होंने बिल्कुल सादगी से, और बिल्कुल कोई उनकी शोशा नहीं थी, कोई उनकी बनावट नहीं थी, बिल्कुल सादगी से उनकी बनाई हुई वीडियो इतनी माशाल्लाह से वायरल जा रही है। 5 दिनों के अंदर अंदर 13,000 व्यूज़ उन्होंने गेन कर लिए हैं अब तक। चैनल जो है वो भी रनिंग में आ गया है माशाल्लाह से। अल्लाह ताला उनको और ज़्यादा कामयाब करे, और अल्लाह ताला आप सबको कामयाब करे। तो जनाब यही वो चीज़ है जो ज़्यादातर लोग समझ नहीं पाते। यूट्यूब पर कुछ वीडियोस ऐसी होती हैं जो छोटे चैनल्स को भी अचानक ग्रो कर देती हैं, और इनमें से सबसे पावरफुल वीडियो यही होती है होम टूर की वीडियो। और सिर्फ वीडियो बना लेना काफ़ी नहीं होता, असल फ़र्क इस बात से पड़ता है कि आप उसे किस तरह से बना रही हैं। और आज मैं आपको यही सिखाने वाली हूँ कि आपने होम टूर की वीडियो सही तरीके से किस तरह से बनानी है, कैसे इसे 10-12 मिनट तक इंटरेस्टिंग बना के रखना है, और कैसे यही एक वीडियो आपके चैनल की तकदीर बदल सकती है। तो सबसे पहले तो ये समझ लें कि होम टूर की वीडियो आखिर इतनी पावरफुल क्यों होती है, क्योंकि ये वो वीडियो होती है जिसमें आप अपनी रियल लाइफ दिखा रही होती हैं, अपना घर, अपनी रूटीन, अपनी सादगी, और यही चीज़ लोगों को सबसे ज़्यादा पसंद आती है, क्योंकि लोग महंगे सेटअप नहीं देखना चाहते, वो सच्चाई देखना चाहते हैं। एक ऐसा घर देखना चाहते हैं जो उन जैसा हो, एक ऐसी ज़िंदगी जो उनसे जुड़ी हो। और जब व्यूवर को अपनी झलक आपकी वीडियो में नज़र आती है तो वो ना सिर्फ वीडियो को आखिर तक देखता है बल्कि आपके साथ इमोशनली भी कनेक्ट हो जाता है, और यही चीज़ आपकी वीडियो का वॉच टाइम भी बढ़ा देती है और सब्सक्राइबर भी बढ़ा देती है। तो जनाब प्रैक्टिकल स्टेप की तरफ आ जाते हैं कि वीडियो कहाँ से शुरू करनी है, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही आपकी वीडियो का फ्लो सेट करता है। सबसे पहली गलती जो ज़्यादातर लोग कर रहे होते हैं वो ये है कि वीडियो सीधा कमरे से शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से वीडियो में वो फील नहीं आता। हमेशा याद रखें कि एक अच्छी होम टूर वीडियो घर के दरवाजे से शुरू होती है। आप आहिस्ता से दरवाज़ा खोलें, आहिस्ता आहिस्ता अंदर आएँ और ऐसी फील लें जैसे कोई मेहमान आपके घर आ रहा है। ये छोटी सी चीज़ व्यूवर को शुरू ही में इंगेज कर देती है, और वो वीडियो को छोड़ता नहीं है बल्कि आखिर तक देखता है, क्योंकि उसे लगता है कि वो वाकई आपके घर टूर कर रहा है। अच्छा, मैंने जब अपने होम टूर की वीडियो बनाई थी ना, मुझे इन बारीकियों का बिल्कुल भी पता नहीं था। अगर मेरी इस एक वीडियो के ज़रिए आपकी कामयाबी लिखी है तो इंशाल्लाह आपको ज़रूर मिलकर रहेगी, लेकिन इसके लिए मेरी सिर्फ एक शर्त है कि आपने एक तो अपनी नीयत अच्छी रखनी है, दूसरा आपने मेहनत और ईमानदारी से वीडियो बनानी है। तो सबसे पहला स्टेप होता है प्लानिंग। सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना होगा कि आप अपने घर के कौन कौन से हिस्से दिखाना चाहती हैं, और इसके लिए आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी ये परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि आपका कैमरा अच्छा नहीं है, या फिर आपका घर अच्छा नहीं है, या फिर आपके घर में कोई ऐसी चीज़ नहीं है अट्रैक्टिव जो आप लोगों को दिखा सकें। आप यकीन करें कि जब मैंने वीडियो बनाई थी तो वो बड़ी कंफ्यूज थी, और वो खुद बता रही हैं कि मेरे घर में कोई बहुत ख़ास चीज़ नहीं है दिखाने के लिए, लेकिन फिर भी ऑडियंस जो है वो
اس کے ہوم ٹور کو اتنا زیادہ پسند کر رہی ہے ماشاءاللہ سے. اور اس کی اسٹریٹجی کیا تھی؟ صرف اور صرف ایمانداری. صرف اس نے ایمانداری سے جو کچھ سامنے ہے اس نے وہی بتایا ہے اور یہی چیز جو ہے اس کو ماشاءاللہ سے آگے لے کے جا رہی ہے. تو آپ نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا کہ آپ نے گھر کے کون کون سے حصے دکھانے ہیں: انٹرنس، لیونگ روم، کچن، بیلکنی اور بیڈ روم. یاد رکھیں اچھا ہوم ٹور وہی ہوتا ہے جو سمپل ہو مگر آرگنائز ہو. اسٹیپ 2 ہے ہمیشہ اپنی ویڈیو کا آغاز مین ڈور سے کریں کیونکہ یہی ویور کا فرسٹ امپریشن ہوتا ہے. اور کیمرہ جو ہے نا آپ نے بالکل آہستہ آہستہ سے موو کرنا ہے. زیادہ تر جو ہوم ٹور کی ویڈیوز ہیں نا وہ اس لیے ناکام ہوتی ہیں کیونکہ آپ کو کیمرہ پکڑنا نہیں آ رہا ہوتا. اور میں نے جب ہوم ٹور کی ویڈیو بنائی تھی اور میری سب سے بڑی مسٹیک یہی تھی کہ اس ٹائم مجھے کیمرے کا یہ نہیں پتا تھا کہ اس کو سلولی موو کرنا ہے. تو آپ نے کیمرہ بالکل سلولی موو کرنا ہے اور بار بار آپ ہلا کے ادھر جا رہی ہیں ادھر جا رہی ہیں، یہ بھی آپ کی ویڈیو کوالٹی کو خراب کر دیتا ہے. تو آپ نے ایک تو کیمرہ سلو رکھنا ہے اور دوسرا ایڈیٹر میں جا کے بھی آپ نے اس کی سپیڈ تھوڑی سی سلو کر لینی ہے اور آواز بھی آپ نے بہت سافٹ سی رکھنی ہے جس میں آپ نے انٹرو دینا ہے. اور ایک اور بونس ٹپ میں آپ کو دے دیتی ہوں، آپ کی جو لائٹ ہے نا وہ بہت اچھی ہونی چاہیے، صاف ہونی چاہیے تاکہ ویڈیو جو ہے وہ ایستھیٹک لگے. اسٹیپ نمبر 3 بہت امپورٹنٹ ہے اور وہ ہے ایک روم سے دوسرے روم میں جمپ نہیں کرنا بلکہ اسموتھلی موو کرنا ہے. اور اس کے لیے آپ نے ٹرانزیشن یوز کرنی ہے جو کہ شارٹ میں جب یا پھر کسی بھی ایڈیٹر میں جب آپ جاتی ہیں نا تو وہاں پہ کلپ جو ہے نا اس کو سافٹ کرنے کے لیے، اس جمپ روکنے کے لیے نا اس کو ایک بٹن ہوتا ہے ٹرانزیشن کا، آپ نے وہ یوز کرنا ہے اور آپ نے ویری اسموتھلی اس کو لے کے جانا ہے. مثال کے طور پر ڈور، لیونگ روم، کچن، بیلکنی، اس طرح سے یہ جو فلو ہوتا ہے نا یہ آپ کی ویڈیو کو پروفیشنل بنا دیتا ہے. چوتھی چیز، آپ کو فیس ریویل کرنے کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے، صرف ہینڈز اور انوائرمنٹ کیپچر کریں. ڈیکور کے کلوز اپ شاٹس لے لیں، واکنگ شاٹس لے لیں، ٹرننگ ڈور کے شاٹس لے سکتی ہیں اور کرٹن اوپن کرنے کے شاٹس لے سکتی ہیں. یاد رکھیں سلو ویڈیو زیادہ ایستھیٹک بھی لگتی ہے. 5واں سٹیپ ہوتا ہے نیچرل لائٹ. یہ آپ کی بیسٹ فرینڈ ہوتی ہے. کھڑکیاں کھول دیں، پردے ہٹا دیں اور دن کی روشنی میں شوٹ کریں. آپ کو ایکسٹرا لائٹس کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ باہر والی نیچرل لائٹ ہوتی ہے نا اس کو یوز کر لیں گے پراپرلی تو آپ کو ایکسٹرا لائٹ کی بالکل بھی ضرورت نہیں پڑے گی. اور ویڈیو شوٹ کرنے سے پہلے تھوڑی سی آپ نے کلیننگ ضرور کر لینی ہے کیونکہ کلٹر جگہ ویڈیو کو ڈل بنا دیتی ہے اور سادگی ہمیشہ بیوٹی بڑھاتی ہے. تو اس لیے آپ نے اپنا گھر بالکل اسی طرح سے صاف ستھرا کرنا ہے جیسے میں آپ کے گھر میں آئی ہوں اور آپ مجھے اپنا گھر دکھا رہی ہیں. آپ دیکھتی ہیں نا کہ جب آپ کے گھر میں کوئی بہت اسپیشل مہمان آ رہا ہوتا ہے تو آپ کس طرح سے صفائیوں میں جت جاتی ہیں، آپ اپنی طبیعت بھی نہیں دیکھتی اور گھر میں بہت اچھی طرح سے صفائیاں کر رہی ہوتی ہیں. تو بالکل اسی طرح سے آپ نے کرنا ہے. کو پوری دنیا نے آپ کا گھر دیکھنا ہوتا ہے تو آپ نے اپنے گھر کو بہت سجا سوار کے دکھانا ہوتا ہے. 7واں سٹیپ ہے وائس اوور سٹائل. آپ کا جو وائس اوور سٹائل ہے نا وہ بہت فرینڈلی ہونا چاہیے اور کنورسیشنل ہونا چاہیے. اچھا یہاں پہ جو کنورسیشنل کی میں نے بات کی ہے نا یہاں بہت ساری بہنیں مسٹیک کر رہی ہوتی ہیں. یا تو وہ اس طرح سے بولیں گی جس طرح سے تقریر کر رہی ہیں، یا اس طرح سے بولیں گی جیسے کوئی سبق پڑھ رہی ہیں، اور یا پھر اس طرح سے بولیں گی کہ ڈرے ڈرے سہمے سہمے سے انداز میں ایسا لگے کہ جیسے آپ اپنی بہن سے بات کر رہی ہیں نہ کہ لیکچر دے رہی ہیں. اور ایڈیٹنگ میں آپ نے بہت زیادہ ایفیکٹس بالکل بھی استعمال نہیں کرنے. آپ نے بالکل اپنا نیچرل ہوم دکھانا ہے. سافٹ بیک گراؤنڈ میوزک اگر آپ یوز کرنا چاہتی ہیں تو کر لیں. ویسے میں پرسنلی میوزک کو بالکل بھی پریفر نہیں کرتی اور نہ ہی میں نے کبھی خود یوز کیا ہے میوزک. تو سلو ٹرانزیشنز رکھیں، نیچرل کلرز رکھیں، سمپل ٹیکسٹ اوور لیز رکھیں. سادگی وائرل کنٹینٹ بنا دے گی. فائنل ٹپ میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ہوم ٹور کی ویڈیو وائرل ہو تو آپ نے 3 چیزیں لازمی سے یاد رکھنی ہیں. ایک تو ایموشنل کنیکٹ آپ نے بنانا ہے اپنی آڈینس کے ساتھ، دوسرا کلین ویژولز ہونے چاہیے آپ کے، اور تیسرا سافٹ سٹوری ٹیلنگ رکھنی ہے. آپ نے تقریر یا پھر لیکچر کے انداز میں بات نہیں کرنی. لوگ گھر نہیں دیکھتے، وہ آپ کا احساس دیکھ رہے ہوتے ہیں. اور آپ جتنا اپنی بہنوں کے ساتھ جڑ جائیں گی اتنا ہی آپ کو اگلی ویڈیوز میں بھی انشاءاللہ سے فائدہ ہوگا. تو جناب اگر آپ کو یہ گائیڈ ہیلپ فل لگی ہو تو ڈیجیٹل کوئن اسٹوڈیو کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. ہم یہاں پہ سیکھیں گے کہ ایک عام لڑکی بھی کیسے پروفیشنل کنٹینٹ کریٹر بن سکتی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے خوابوں کو آسان کرے اور آپ کو کامیابی دے. آمین ثم آمین. تھینک یو ویری مچ.